अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम सीखेंगे कि हम किस तरह से मुरकब जारी को जुमला इस्मिया में इस्तेमाल कर सकते हैं और जब ये जुमला इस्मिया में आता है तो क्या कहलाता है। तो इंशाल्लाह ताला आज हम इसको डिटेल से सीखते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मुरकब जारी के लिहाज से आज का है कि मुरकब जारी शिबु जुमला कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकता। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने अपने नोट्स में बड़ा करके लिखना है कि मुरक्कब जारी यानी शिबु जुमला कभी भी नेवर एवर कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकता। ठीक है, ये चीज तो आपने बहुत इंपॉर्टेंट जो है ना उसको हाईलाइट करके लिखना है अपने नोट्स में। अब मैं आपको वजह बताती हूँ कि आखिर क्यों नहीं बन सकता, क्या वजह है कि आखिर मुरक्कब जारी जो है ये मुब्तदा नहीं बन सकता। मैंने आपके लिए ये स्केल्स खुद से बनाए हैं, शेप्स मुख्तलिफ शेप्स को जोड़ के ये मैंने स्केल खुद बनाया और उसकी रीजन ये है कि मैं इन स्केल्स को बाकायदा मूव करता हुआ दिखाना चाहती हूँ। और अगर मैं सिर्फ वैसे तो ये स्केल्स मुझे गूगल में से कोई भी मैं पिक्चर ले सकती थी, लेकिन पिक्चर वो मूव ना करता, वो स्केल मूव ना करता, फिर जो मेरा मकसद था वो पूरा ना होता फिर। अच्छा, अब मैं आपको आपका अभी तक जो हमने मुरक्कबात सीखे हैं, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इशारी और मुरक्कब जारी। आजकल हम सीख रहे हैं मुरक्कब जारी को, तौसीफ़ी और इशारी हम डिटेल से ऑलरेडी सीख चुकी हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी, इशारी और जारी तीनों मुरक्कबात के 2-2 जुज़ हैं, ठीक है? तो इस लिहाज से ये हमें इसके वैसे भी बेनिफिट होगा, इसका बेनिफिशियल होगा कि हमें मैं अच्छी तरीके से आपको एक्सप्लेन कर सकूँगी। मुरक्कब तौसीफ़ी का पहला जुज़ जो है वो है इस्म मौसूफ। देखिए ये जो मूव हुआ ना, ये चीज़ मैं दिखाना चाह रही थी। अब इसका दूसरा जुज़ है वो है इस्म सिफ़्त, यानी कि मुरकब तौसीफ़ी के जो दोनों जुज़ हैं वो दोनों ही इस्म होते हैं, दोनों नाउन होते हैं। मौसूफ, सिफ़त दोनों क्या होते हैं? इस्म, ठीक हो गया? अब मुरकब इशारे की तरफ चलते हैं, उसका पहला जुज़ है इस्मुल इशारा और उसका जो दूसरा जुज़ है वो है इस्म मुशारुन इलैह। तो इस नतीजे पे हम पहुँचे कि जो मुरकब शारी के दोनों जुज़ हैं वो भी इस्म होते हैं, वो भी दोनों नाउन होते हैं। चलें जी, अब हम चलते हैं अपने प्यारे से मुरकब जारी की तरफ। मुरकब जारी के जो 2 जुज़ हैं, उसमें से जो पहला जुज़ है वो है हर्फुल जर, थोड़ा-सा बेचारा मूव हुआ है और इसके बरक्स जो अब दूसरे स्केल में इसका जुज़ आने वाला है वो है इस्म मजरूर। इस्म। तो अब आपको वजह पता चली कि आखिर ये दोनों देखिए मुरकब तौसीफ़ी और मुरकब शारी के दोनों जो स्केल्स हैं वो बराबर हैं। दोनों में इक्वालिटी है, दोनों बिल्कुल एक जैसे नाउन नाउन, इस्म इस्म। जबकि मुरकब जारी में पहला जुज़ हर्फ है और दूसरा जुज़ इस्म है। ये वजह है कि ये मुब्तदा नहीं बन सकता क्योंकि मुब्तदा हमेशा इस्म होता है। मुब्तदा कभी भी हर्फ हो ही नहीं सकता। ठीक है? जो हमने कलिमा की 3 इक़साम सीखी हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। इस्म और हर्फ तो दोनों बिल्कुल अलग-अलग चीज़ें हैं। इस्म कुछ और है, हर्फ कोई और चीज़ है और मुब्तदा क्या होता है? हमेशा इस्म होता है। अब देखिए मुरकब तौसीफ़ी का पहला जुज़ इस्म है, इस वजह से ये मुब्तदा बन सकता है। मुरकब शारी का पहला जुज़ इस्म है, इसलिए ये मुब्तदा बन सकता है। जबकि मुरकब जारी का पहला जुज़ हर्फ है और मुब्तदा कभी हर्फ नहीं होता, वो तो इस्म होता है। ये वजह है कि ये मुरकब जारी मुब्तदा नहीं बन सकता क्योंकि ये इस्म नहीं है। इस्म होगा तो मुब्तदा बनेगा क्योंकि वही जुमला इस्मिया कहलाएगा जो इस्म से शुरू होता है, ठीक हो गया? तो इस वजह से ये अब आपको उम्मीद है कि बात समझ में आ गई होगी कि क्यों ये मुब्तदा नहीं बन सकता और उम्मीद है आपको मेरे स्किल्स भी पसंद आए होंगे। अच्छा, अब अगर ये मुब्तदा नहीं बन सकता, तो फिर जुमला इस्मिया में क्या बनेगा? तो ये जुमला इस्मिया में 3 तरह से इस्तेमाल हो सकता है। जी, बिल्कुल 3 तरह से ये मुरकब जारी यानी शिबु जुमला, जुमला इस्मिया में इसके 3 तरीके हैं कि 3 तरह से ये आ सकता है। पहला तरीका क्या है? कि जुमला इस्मिया में मुरकब जारी जो है वो मुतअल्लिक़ ख़बर कहलाता है, जब ख़बर मौजूद हो। अब ये भी बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट जो मैंने लिखा है जब ख़बर मौजूद हो, इसका मतलब ये है कि कभी-कभी ख़बर मौजूद नहीं भी होगी, फिर तब उस वक़्त मुरकब जारी कुछ और कहलाएगा, ठीक है? तब ये आ रहा है ना कि ये 3 तरह से आता है। तो अब ये जो अगले 2 तरीके हैं ये इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में सीखेंगे, सारा कुछ मैं आपको इकट्ठा इसलिए नहीं सिखाऊँगी ताकि आप कन्फ्यूज़ ना हो जाएँ, थोड़ा सीखें, सुथरा सीखें, ठीक हो गया? तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके मैं आपको एक-एक पॉइंट करके सिखाऊँगी, हर चीज़ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जुमला इस्मिया में मुरकब जारी क्या कहलाता है? मुतअल्लिक़ ख़बर, जब ख़बर मौजूद हो। चलें, अब हम जब इसको प्रैक्टिकली देखेंगे ना तो आपको इंशाल्लाह बात समझ में आएगी। आपके सामने ये एक बहुत ही प्यारा-सा मदरसे का बच्चा लग रहा है इस वक़्त। तो अब अगर मैं इसके मुतालिक कुछ बातें आपको बताऊँ कि लड़का खड़ा है। अब इस वक़्त ये येलो कलर में है, प्रोमिनेंट नहीं हो रहा इतना, थोड़ी देर में प्रोमिनेंट हो जाएगा इंशाअल्लाह। लड़का खड़ा है, चलें इसको हम ज़रा करते हैं इसको अरबिक के लिहाज़ से करते हैं।
الولدو کھڑا ہے، قائمن، ٹھیک ہے. الولدو دیکھیں معارفہ بھی ہے، مرفوع بھی ہے، تو یہ مبتدا کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے، یہ ہو گیا مبتدا. قائمن مرفوع ہے، نکرہ ہے، خبر کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے، تو یہ بن گئی خبر. تو اس طرح سے مبتدا خبر مل کے جملہ اسمیہ. لیکن اب اگر میں کوئی مزید انفارمیشن دینا چاہوں، مجھے مزید انفارمیشن چاہیے کہ لڑکا کھڑا ہے تو کہاں کھڑا ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی میں اس سے ریلیٹڈ کوئی مزید بات بتانا چاہوں، کوئی انفارمیشن ایکسٹرا انفارمیشن ایڈ کرنا چاہوں، تو اس کو کہا جائے گا متعلق خبر، کہ خبر سے متعلق مزید انفارمیشن. تب کہتے ہیں، آپ دیکھیں ہم اردو اسپیکرز کو نا عربی سیکھنا بہت آسان ہے، کیونکہ متعلق بھی دیکھیں ہم اردو میں بولتے ہیں، تو یعنی کہ خبر سے متعلق ایک بات، کوئی بھی بات، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے کہا جاتا ہے متعلق خبر، سمپل، خبر سے متعلق. تو اب اگر میں کہوں کہ لڑکا مسجد میں کھڑا ہے، اب آپ کو یہ یلو کلر پرومنٹ ہو گیا ہوگا، ٹھیک ہے، لڑکا مسجد میں کھڑا ہے. اب کھڑے ہونے کی مزید کوئی انفارمیشن آ رہی ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے، مسجد میں، ٹھیک ہو گیا. اب اس کو ہم عربی میں کنورٹ کرتے ہیں، فی المسجدی، فی المسجدی، مسجد میں. اب فی کیا ہے، حرف ہے، المسجدی کیا ہے، اس سے مجرور، جار مجرور. یہ خبر سے متعلق انفارمیشن ہے نا، کہ وہ کھڑا کہاں ہے، خبر سے متعلق ایک مزید انفارمیشن آ رہی ہے، تب اس کو ہم کہیں گے متعلق خبر، یعنی کہ خبر سے متعلق، خبر سے ریلیٹڈ مزید انفارمیشن، ٹھیک ہو گیا. اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ ایکسٹرا انفارمیشن، متعلق کی خبر. اچھا جی، چلے اب میں آپ کو باقاعدہ قرآن مجید کی اگزامپل سے سمجھاتی ہوں انشاءاللہ. سورۃ الملک کی آیت ہے، ہوا مبتدا بنتا ہے، آپ کو پتہ ہے ضمیر منفصل ہمیشہ مبتدا بنتے ہیں. جندن نکرہ مرفوع اسم خبر ہو گیا، مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. وہ لشکر ہے، ٹھیک ہے، ابھی اتنے حصے کا آپ کو پوری ڈیٹیل بتا دی کہ وہ لشکر ہے. اب اس لشکر سے متعلق کوئی انفارمیشن دینے چاہ رہی ہوں میں، اس لشکر سے متعلق کوئی ایکسٹرا انفارمیشن چاہیے ہمیں، مزید ڈیٹیل چاہیے. تو اب یہاں پہ جو مزید ڈیٹیل آئے گی نا، وہ ہے لکم. اب یہ لکم کیا ہے، لا جو ہے یہ لام جر ہے، حرف جر، اور کم جو ہے ضمیر متصل اس وقت مجرور ہے، کیونکہ یہ اسم مجرور بن رہا ہے، ٹھیک ہے، جار مجرور. تو یہ جار مجرور جو ہے اب جملے میں کیا بنے گا، یہ جملے میں کہلائے گا متعلق خبر، یعنی کہ خبر سے متعلق مزید انفارمیشن کہ وہ لشکر ہے تو کیا ہے، وہ لشکر ہے. اب یہاں پہ بلکہ میں ریٹن فارم میں پہلے بتا دیتی ہوں کہ جو متعلق خبر ہوتی ہے اردو میں تو میں نے وربلی بول ہی دیا، یہ ایک ایڈیشنل انفارمیشن ہوتی ہے جملہ اسمیہ میں، ایکسٹرا انفارمیشن، مزید انفارمیشن، مزید ڈیٹیل، ٹھیک ہے. تو اب اس کو ہم کیا کہیں گے کہ وہ لشکر ہے تمہارے لیے. اس جملہ اسمیہ کو ایکسپینڈ کر لیا، کیونکہ اب 2 جز سے یہ 3 جز میں اضافہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، بس 3 ہی اس کے جز ہوں گے جملہ اسمیہ کے، یا تو 2 ہوں گے یا پھر 3 ہوں گے، ٹھیک ہے، اس سے زیادہ نہیں ہوں گے. اچھا جی، اب کیا ہے کہ وہ لشکر ہے تمہارے لیے، یہ تمہارے لیے مزید ایکسٹرا انفارمیشن ہے، ایڈیشنل انفارمیشن ہے خبر سے متعلق، ٹھیک. بہت ہی سمپل سا ٹاپک ہے، بہت ایزی ٹاپک ہے آج کا. ہم اسی طرح مبتدا ہو گیا، معرضون دیکھیں جمع سالم مذکر اس وقت نکرہ ہے، کیوں نکرہ ہے، کیونکہ ال نہیں لگا ہوا. رفع ہے، کیوں رفع ہے، کیونکہ آخر میں اون کی آواز ہمیں بتا رہی ہے، یہ واو اور نون ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ مرفوع ہے اور یہ خبر ہے. مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ ہوا. اتنے حصے کا ترجمہ کرتے ہیں، وہ منہ پھیرے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. اب ہمیں مزید انفارمیشن چاہیے کس چیز سے منہ پھیرے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو اب اس کو انفارمیشن لا رہے ہیں، ہمارے پاس آ رہی ہے فی غفلتن. اب غفلت کا لفظ بھی دیکھیں ہم اردو میں کتنا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ لوگ اردو اسپیکرز کے لیے تو میں کہتی ہوں عربی سمجھنا بہت ہی آسان ہے. فی غفلتن، اب یہ کیا ہے، یہ جار مجرور ہے. جار مجرور جملے میں کیا بنے گا، اگر خبر موجود ہے، خبر دیکھ لیں موجود ہے، خبر کی موجودگی میں بار بار موجودگی کا لفظ کیوں استعمال کر رہی ہوں، کیونکہ اگلے لیکچر میں خبر موجود نہیں ہوگی، خبر غائب ہو جائے گی، ٹھیک ہے. تو اس لیے اس پوائنٹ کو اپنے بہت جو ہے نا اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے کہ خبر کی موجودگی میں جار مجرور متعلق خبر کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، متعلق خبر کہلاتا ہے خبر کی موجودگی میں. اب جب خبر کی موجودگی میں یہ 3 پارٹس بن جاتے ہیں، پھر مبتدا، خبر، متعلق خبر. اور یہاں پہ یہ امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی ایک بتاتی چلوں کہ متعلق خبر خبر سے پہلے بھی آ سکتا ہے اور بعد میں بھی آ سکتا ہے. پچھلی سلائیڈ میں کیا تھا، لکم دیکھیں بعد میں آیا تھا، وَجُنْدٌ لَكُمْ، وہاں پہ خبر کی آیا تھا متعلق خبر، اور یہاں پہ متعلق خبر خبر سے پہلے آ رہا ہے. تو یہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے، اور پہلے آنے کا مقصد کیا ہے،
کہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، ہر دفعہ نہیں، کبھی کبھی کیا ہوتا ہے جب اس میں بھی جب جو ہے نا معرفہ ہو، اگر یہ اسم مجرور اگر معرفہ ہو تو اس کے اندر نا ایک تاکید قائم کی جا رہی ہوتی ہے، ایک تاکید، اس کے اندر ایک زور قائم کیا جا رہا ہوتا ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے ایکسپلین ہو جائے گا۔ ابھی اس وقت اس میں تاکید نہیں آ رہی کیونکہ اس میں جو اسم مجرور ہے وہ نکرہ ہے، تو ہم نارمل اس کو ٹرانسلیشن میں کریں گے، وہ منہ پھیرے ہوئے ہیں غفلت میں، ٹھیک ہے، وہ منہ پھیرے ہوئے ہیں غفلت میں۔ تو اتنا حصہ ہو گیا، بس آپ یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ اب یہ دونوں ہی حصے دیکھیں جو ہے نا بغیر جار مجرور کے، وہ سورہ آل عمران میں آیا ہوا ہے، سورہ آیت نمبر 23 میں، ٹھیک ہے، اور سورۃ الانبیاء میں آئی ہوئی ہے یہ آیت جار مجرور کے ساتھ، تو یہ جار مجرور آ بھی سکتا ہے، جار مجرور نہیں بھی آ سکتا، ٹھیک ہے، تو دونوں طرح سے جو دونوں آیات ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں کہ کبھی دیکھیں انفارمیشن کی ضرورت ہے اور کبھی انفارمیشن کی ضرورت نہیں بھی ہوتی، تو کس طریقے سے یہ ترجمہ میں آئے گا۔ چلیں اب اور مزید پریکٹس کرتے ہیں۔ اگین ضمیر منفصل جو ہمیشہ مبتدا بن کر آتے ہیں، نذیر مبین، اب آپ سمجھ گئی ہوں گی کہ یہ کون سا کنسٹرکشن بن رہا ہے، ٹھیک ہے، نذیر موصوف، مبین صفہ، کیونکہ ڈیٹیل سے ہم ان چیزوں کو سیکھ چکی ہیں آلریڈی، اور اگر آپ ان دونوں کی چاروں کوالٹیز کو میچ کریں تو بالکل آسانی سے کر لیں گی، بلکہ آپ کو اپنی پریکٹس کے لیے کرنا بھی چاہیے کہ چاروں کوالٹیز کا میچ کر رہی ہیں، دونوں واحد ہیں، دونوں مذکر ہیں، دونوں نکرہ ہیں، دونوں مرفوع ہیں، ٹھیک ہے، تو اس وقت جو مین امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ مرفوع ہے اور نکرہ ہے، دیکھ لیں دونوں مرفوع ہیں، دونوں نکرہ ہیں، اور یہ خبر کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے، تو موصوف صفت اس وقت خبر بن رہا ہے، ٹھیک ہے، اس وقت مرکب توصیفی خبر کی جگہ پر ہے، تو مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ۔ اتنے حصے کا ترجمہ کرتے ہیں کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں، مبین واضح ڈرانے والا ہوں۔ اب اگر اس کے اندر مزید انفارمیشن چاہیے، چلے مزید انفارمیشن آ رہی ہے خبر سے پہلے، ٹھیک ہے، جیسا کہ میں نے آلریڈی بتایا کہ متعلق خبر خبر سے پہلے بھی آ سکتا ہے، تو پھر یہاں پہ کیا آ گیا، لکم، ٹھیک ہے، جار مجرور، اب یہ جار مجرور جملے میں کیا بنے گا، متعلق خبر، کیونکہ خبر موجود ہے، خبر موجود ہے، تو مبتدا خبر اور متعلق خبر جملہ اسمیہ۔ مزید انفارمیشن یہ ہے کہ میں واضح ڈرانے والا ہوں تم سب کو، تمہیں، ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے واضح ڈرانے والا ہوں، تمہارے لیے بھی آپ یہاں پہ لکھ سکتی ہیں کہ میں تمہیں ڈرانے والا ہوں یا تمہارے لیے، یہ صرف آپ دیکھیں الفاظ کا چناؤ مختلف ہے، بات ایک ہی ہے، میں تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں یا میں تمہیں ڈرانے والا ہوں، بات ایک ہی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا چلیں اور ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ نحنو اگین ضمیر منفصل مبتدا، لہو جو ہے جار مجرور، اب میں یہاں پہ اب الگ الگ کر کے نہیں بتاؤں گی، اب آپ خود سمجھ لیں گے، یہ دیکھیں یہ مبتدا ہے، یہ خبر بن رہی ہے، خبر کی موجودگی میں جار مجرور آ رہا ہے، تو جار مجرور مل کے بن جائے گا متعلق خبر، مخلصون جمع سالم مذکر نکرہ رفع خبر بن رہا ہے، اور مبتدا اپنی خبر متعلق خبر سے مل کے ہو گیا جملہ اسمیہ۔ اب میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا نا کہ کبھی کبھی یہ تاکید کا جو ہے نا وہ زور بھی قائم کرتا ہے، تو اب آپ کو بتاتی ہوں کہ تاکید کیسے، کس طرح کی تاکید، کہ ہم، اب اس کی خبر ہے مخلص ہیں، ہم مخلص ہیں، لہو اسی کے لیے، میں نے یہ نہیں کہا کہ اس کے لیے، ہاں ورنہ یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا ہم اس کے لیے مخلص ہیں، میں نے لکھا ہم اسی کے لیے مخلص ہیں، اسی کا زور کیوں دیا، کیونکہ خبر پہلے، متعلق خبر پہلے آ گئی ہے خبر سے، اس کو کہا جاتا ہے متعلق خبر مقدم، مقدم اس لیے کہ پہلے آ گئی ہے، خبر کے بعد نارمل جو روٹین ہے نا، نارمل جو ترکیب ہوتی ہے وہ ہے مبتدا خبر اور پھر متعلق خبر، اور کبھی کبھی متعلق خبر خبر سے پہلے آ جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے ہم ترجمے میں ایک تاکید قائم کرتے ہیں، ایک زور ڈالتے ہیں، ایمفسائز کرتے ہیں کہ ہم اسی کے مخلص ہیں، اسی کے لیے، تو یہ جو اسی کا زور ڈالا ہے نا، یہ اس وجہ سے کیونکہ خبر متعلق خبر مقدم ہوئی ہے، خبر سے پہلے آ گئی ہے۔ اچھا، اور یہ ہر دفعہ نہیں ہوتا، کبھی کبھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو کانٹیکسٹ خود بتائے گا کہ اس وقت آپ ایک زور قائم کر سکتے ہیں اس پہ۔ اور رجالو دیکھیں معرفہ ہے، مرفوع ہے، تو یہ مبتدا بن سکتا ہے، جمع مکسر ہے اس وقت، اور یہ مبتدا ہے۔ قوامون دیکھیں جمع سالم مذکر، یہاں پہ مرفوع نکرہ خبر بن رہا ہے، خبر بھی دیکھیں جو ہے جمع ہے تو مبتدا بھی جمع ہے۔ النسائی، اب یہاں پر کیا ہے دیکھیں، جار مجرور خبر کے بعد آ رہا ہے، تو بعد آئے گا تو یہ ایک نارمل ترکیب ہے جو ایک نارمل ہوتی ہے، جو ایک بائی ڈیفالٹ ایک ترکیب کا ایک سیکوینس ہے کہ پہلے مبتدا آئے گا، پھر خبر آئے گا، اور پھر متعلق خبر آئے گا، یہ نارمل سیکوینس ہو گیا۔ تو اب یہ حرف جر اور جمع النسائی بھی جمع مکسر ہے، یہ جار مجرور مل کے متعلق خبر بنا،
और ये पूरा तीनों जुज से मिलके जुमला इस्मिया। अर्रिजालु मर्द कव्वाम है, किस पर? औरतों पर। कव्वाम है मतलब निगहबान है, उनके जो है इंचार्ज हैं, ठीक है, उनके निगहबान हैं इस सेंस में। अच्छा जी, देखिए बहुत एक ही चीज बार बार रिपीट हो रही है, मुब्तदा खबर मुतालिक खबर, मुब्तदा खबर मुतालिक खबर, बस मुतालिक खबर कभी पहले आ जाएगा कभी बाद में आ जाएगा, सिंपल। अल्लाह, देखिए मारफा मरफू मुब्तदा, अलीमुन नकिरा मरफू खबर। अब आगे आ रहा है जार मजरूर बा हरफु जर है। अज़ालिमीना इस वक्त ये क्या है, ये भी जमा सालिम मुजक्कर है लेकिन इस वक्त मजरूर है। ईना की आवाज हमें बता रही है कि ये इस वक्त मजरूर है क्योंकि पीछे हरफु जर है, और जार मजरूर मिलके क्या बनेगा, मुतालिक खबर, क्योंकि खबर मौजूद है। मुब्तदा अपनी खबर मुतालिक खबर से मिलके जुमला इस्मिया। अल्लाह खूब जानने वाला है, खूब जानता है जालिमों को। अच्छा, अब यहाँ पे मैंने खूब का जोर क्यों दिया, ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो ऑलरेडी मेरे ख्याल से मैं पहले किसी लेक्चर में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, कि आप लोग लाजमी जो है ना एक पेज बना दें, उसमें बड़ा सा फाइल लिख दें, फाइल, कि जितने लफ्ज आपको फाइल के वजन पे मिलेंगे ना, उनके अंदर आपने नॉर्मल तर्जमा नहीं करना, उसके अंदर आपने एक जोर कायम करना है। यही तो हम अरबी में सीख रहे हैं ना, कि हमने उस लफ्ज को, एक एक लफ्ज को महसूस करना है, एक एक लफ्ज की गहराई को सीखना है, कि यहाँ पे ये आलिम नहीं है, आलिम का मतलब होता है जानने वाला, अलीम का मतलब होता है बहुत जानने वाला, बहुत जानने वाला, ठीक है। तो ये अलीम का मतलब खूब जानने वाला, बहुत जानने वाला, कि अल्लाह बहुत जानता है, अल्लाह खूब जानता है जालिमों को, ठीक है। तो ये फाइल के वजन पे जितने भी लफ्ज हैं, रहीम, करीम, अलीम, तो ये क्या लफ्ज हैं, ये इनके अंदर आपने एक जोर कायम करना है, और ये आगे मजीद आपको बहुत मिलेंगे अल्फाज, क्योंकि ये फाइल का वजन कुरान मजीद में बहुत इस्तेमाल हुआ है। इसलिए अब जब जब आप कुरान मजीद की तिलावत करें, आपने नोट करना है कि फाइल के वजन पे जो लफ्ज आए, तो आपके जहन में फिर तर्जुमा आना चाहिए कि अच्छा इसके अंदर हमने एक जोर कायम करना है, इसमें एक ताकीद लानी है, इसको मुबालगा देना है, इसमें एग्जेजरेशन करनी है, ठीक है। अच्छा जी, जालिका इस्मुल इशारा यहाँ पे मुब्तदा बन रहा है, जुमले की इब्तिदा हो रही है, तो इस वक्त जालिका मुब्तदा है, मरफू है। अल्लाह देखिए यहाँ पहले आ गया है, ठीक है। यसीरुन आपको क्लियर नजर आ रहा है, नकरा है, मरफू है, तो ये तो खबर बन जाएगा, और खबर की मौजूदगी में जार मजरूर जब मौजूद हो तो उस जार मजरूर को मुतालिक खबर बनाते हैं, तो ये जार मजरूर मुतालिक खबर कहलाएगा, यसीरुन उसकी खबर कहलाएगा इस जुमले में। अच्छा, मुब्तदा अपनी खबर मुतालिक से मिलके जुमला इसमिया। अब आप तर्जमा करें, अब इसमें आप तर्जमा जो है ना जोर कायम करना है, क्योंकि यहाँ पे मुतालिक की खबर मुकद्दम है, मुकद्दम मतलब पहले आ गई है, ठीक है। तो अब आप उसके हिसाब से तर्जमे को जहन में लेकर आए। जालिका वो, यसीरुन, अच्छा अब यसीर भी देखिए फाइल के वजन पे है, रहीम फाइल, करीम, अलीम, इसका मतलब होता है यस्र का मतलब आसान, यासिर आसानी करने वाला, यसीर बहुत आसानी करने वाला, ठीक है। नासिर मदद करने वाला, नसीर बहुत मदद करने वाला, तो इस तरह से है। तो अब इसमें आपने तर्जमा जब आप करेंगी तो आप कहेंगी बहुत ही आसान है। अब देखें बहुत का तर्जमा तो मैंने यसीर में फाइल का वजन है इस वजह से किया, ठीक है। ये ही का जोर क्यों दिया, बहुत ही। अब देखिए एक एक लफ्ज को आप सीखेंगे इंशाल्लाह, आपको मजा आ जाएगा जब आप खुद तर्जुमा करेंगे, आप उसको महसूस करेंगी, और ये अरबी के स्टूडेंट्स को ही ये लज्जत आती है, कि जब आपको पता चलेगा अच्छा ये जार मजरूर देखिए पहले आ गया ना खबर से, तो अब हमने इसके अंदर सिर्फ ये नहीं कहना कि बहुत आसान है, बहुत आसान का मतलब तो यसीर का हुआ ना, यसीर का मतलब बहुत आसान, ठीक है। ही का जोर मैंने इसलिए दिया कि अल्लाह ही पहले आ गया, मुतालिक खबर पहले आ गया, कि वो बहुत ही आसान है अल्लाह पर, ठीक है। तो इसके अंदर दो जोर आए हैं, दो जोर, दो ताकीदें आई हैं, एक इस वजह से कि यसीर जो है फाइल के वजन पे है, और एक इसलिए कि मुतालिक खबर खबर से पहले आ गई है। तो दो तरह से हमने इस जोर के इस तर्जमे के अंदर कितनी हमने लज्जत महसूस की है। हमने सिर्फ ये नहीं कहा कि वो आसान है अल्लाह पर, हमने कहा बहुत आसान है, हमने कहा वो बहुत ही आसान है, दो दो जोर डाले हैं सामने हमने इसके अंदर। अब ये लज्जत कौन महसूस करेगा, मुझे तो जो आम तर्जमा खोल के पढ़ेंगे ना वो इस चीज को महसूस नहीं कर सकते, जो महसूस आप कर सकती हैं कि यहाँ पे अच्छा हमने बहुत का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया, ही क्यों इस्तेमाल किया, आपको वजह पता है कि फाइल का वजन क्या होता है, ये जार मजरूर मुकद्दम क्या होता है, ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अब हम चलते हैं होमवर्क की तरफ। होमवर्क में अब आपने क्या करना है,
इसी पैटर्न पे, जिस पैटर्न पे अभी आपको मैंने सिखाया है, आपने इन्हीं आयात की तरकीब करनी है। मैंने साथ में नीचे मीनिंग्स लिख दिए हैं। आपने बिल्कुल मुब्तदा खबर और मुतालिक खबर को मतलब उनको लिखना है, फिर उनका तर्जुमा करना है, ठीक है? 3 आयात इस पेज पे हैं और 3 आयात इस पेज पे हैं। टोटल 6 आयात हैं, छोटी-सी आयात हैं और इसमें बिल्कुल भी देर नहीं लगनी चाहिए, बल्कि आप लोगों को एन्जॉय करना चाहिए। एक-एक आयत को लिखते हुए में ना आप एन्जॉय करें कि आप अल्हम्दुलिल्लाह इस काबिल हैं कि आप इसका तर्जुमा खुद कर सकती हैं, ठीक है? और मेन सिर्फ देखिए मकसद तर्जुमा करना नहीं, मेन मकसद है कि आप उस लफ्ज़ों की गहराई को महसूस करना कि अल्लाह ने किस अंदाज़ में इस आयत को लिखा है। किस अंदाज़ में मतलब ये आयत आई है, नाज़िल हुई है। तो उस आयत को हम महसूस कर सकें, उन अल्फ़ाज़ को हम महसूस कर सकें, इंशाअल्लाह ताला। तो उम्मीद है आज का लेक्चर आपको पसंद भी आया होगा और आसान भी लगा होगा। दुआ माँग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह।